बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं गोटलैंड फार्म पहुंच चुका हूं और ट्रेनिंग हासिल कर रहा हूं अल्हम्दुलिल्लाह। हम इस ट्रेनिंग में हमारे एक दोस्त से मुलाकात हुई थी, नासिर भाई से, और पता चला वो दुबई में होटल में काम कर रहे थे। जब कोरोना आया तो उन दिनों में उन्होंने दुबई को छोड़ा और पाकिस्तान आ गए। पाकिस्तान में आते के साथ ही उन्होंने गोट फार्मिंग स्टार्ट की, और गोट फार्मिंग में उनके साथ क्या हुआ कि उनकी एक बात मुझे बहुत अच्छी लगी। उन्होंने कहा कि गोट फार्मिंग यूट्यूब में बहुत ज्यादा आसान है, ना ही आपको राशन डालना पड़ता है, ना ही आपको बकरे लेने पड़ते हैं, ना ही आपको कोई सेटअप लगाना पड़ता है, बस गोट फार्मिंग हो जाती है और पता चलता है इंसान को फायदा ही फायदा हो रहा है। जब उन्होंने उस बेसिस पे गोट फार्मिंग स्टार्ट की तो उनके साथ क्या हुआ, ये सारी बातें उनकी जुबानी सुनते हैं। चलें प्रोग्राम की तरफ चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम नासिर भाई। जी वालेकुम अस्सलाम। नासिर भाई क्या हाल है, खैरियत से ठीक है? अल्हम्दुलिल्लाह, तबीयत ठीक है? नासिर भाई कितने अरसे से आप यहाँ पे ट्रेनिंग हासिल कर रहे हैं? मुझे तकरीबन अभी 1 माह होने वाला है। तो आप हमें अपनी पूरी दास्तान सुनाए, इस ट्रेनिंग से पहले की, ट्रेनिंग के बाद की, मतलब आपने क्या सीखा और क्या नुकसान उठाया? सर मैं प्रोफेशनली बाय प्रोफेशन जो होटल रिसेप्शन का आदमी हूँ होटल में। तो दुबई में मैं होटल रिसेप्शन पे ही जॉब कर रहा था। तो कोरोना की वजह से हमें घर पे बिठा दिया गया। एट द एंड ऑफ द डे हमें घर भेज दिया गया कि आप अभी पाकिस्तान जाएं और अपना जो है, जब आप हालात बेहतर होंगे आपको वापस बुला लिया जाएगा। तो जब मैं दुबई में क्वारंटाइन में था तो मैंने यूट्यूब पे चैनल्स देखता था गोट फार्मिंग के हवाले से, जो कि यूट्यूब के हवाले से बहुत ही आसान बिजनेस लगता था कि आप जानवर परचेज करें और उसको घर ले आएं और बस दाना डालना है और ये चोकर डालना है, तूली डालनी है, पानी डालना है और जनाब लाखों में खेलेंगे। तो जब मैं पाकिस्तान वापस आया, मैंने जगह को अरेंज किया। मैंने एक रूफ टॉप के ऊपर एक छोटा सा एक सेटअप स्टार्ट किया, जानवरों की खरीदारी की। खरीदारी करने से पहले मैंने डॉक्टर से एक छोटी सी मीटिंग की कि मुझे क्या करना चाहिए और आप मेरा कितना साथ देंगे। तो डॉक्टर्स ने 100% जो थी वो श्योरिटी दी कि हम जो है आपको 100% जो है वो आपको बैकअप देंगे। जब मैं जानवर लेके आ गया, मुझे बिल्कुल भी नहीं पता था कि इनका मंडी से परचेज जब करना है उस वक्त इनका क्या प्रोटोकॉल है, घर लाते हुए लाकर जब इनको रखना है उस वक्त इनका क्या प्रोटोकॉल है, कौन सी इनको मेडिसिन से इनको ट्रीट किया जाए, बिल्कुल भी आइडिया नहीं था। जब मेरे जानवर आ गए, मैंने डॉक्टर से कंसल्ट किया कि मेरे जानवर आ चुके हैं। उन्होंने बोला कि आपने 15 दिन इनको नहीं छेड़ना है, बस इनको वंडा डालते रहें, इनको खिलाते रहें, पिलाते रहें, कुछ नहीं है, कोई मेडिसिन नहीं, कोई कुछ नहीं। मैंने उन्हीं को फॉलो किया। तो तकरीबन 1 हफ्ते के बाद मेरे जानवर जो है ना वो बिगड़ना शुरू हो गए। वो उनमें पीपीआर आ चुका था। तो 8वें 9वें दिन मेरे जानवर जो थे वो बिल्कुल जो थे, उनमें से 8 जानवर जो थे वो उनमें बहुत ज्यादा गड़बड़ आ गई। पीपीआर के सिम्टम्स उनमें शो होना। आपको कैसे पता चला कि पीपीआर हो गया? वो मैं जब यूट्यूब पे देखता था तो यूट्यूब चैनल्स के ऊपर जो पीपीआर के सिम्टम्स थे, जिसमें मुंह का पक जाना, नाक से जो रेशा आना, आंखों में से पानी आना और जो लूज मोशन है वो कंटिन्यू चलते रहना, तो वो मुझे जब शक हुआ, मैंने डॉक्टर से कंसल्ट किया, उन्हें बुलाया। उन्होंने कहा नहीं, ये पीपीआर के सिम्टम्स नहीं है, ये इन्होंने कोई वंडा ज्यादा खा लिया है जिसकी वजह से इनके स्टमक में जो है ना वो गर्मी हो गई। मैंने उन्हीं को फॉलो किया। करते करते एक रात मेरा एक जानवर जो था वो एक्सपायर हो गया। उसके बाद 2 दिन के बाद मुझे जो जानवरों की कंडीशन नजर आई वो बहुत ही बुरी थी और मुझे लग रहा था कि अभी शायद आधे घंटे में ये एक्सपायर हो जाएंगे। तो मैंने फौरन जो थे वो कसाई थे उनसे रब्ता किया और 2 जानवर उनको आधी से भी कम कीमत के ऊपर सेल किए। तो उसके 2 से 3 दिन के बाद मेरा एक जानवर भी उसी कंडीशन में चला गया और मुझे मजबूरन उसको ज़िबा करना पड़ा, क्योंकि उस जानवर की कंडीशन ऐसी हो चुकी थी कि कसाई ने भी लेने से रिफ्यूज कर दिया। तो मुझे खुद से उसको ज़िबा करके और जो था ना उसका गोश्त वो मैंने खुद इस्तेमाल किया। फिर मुझे समझ आना शुरू हुई कि जो डॉक्टर जिस तरह से मुझे गाइड कर रहे हैं वो बहुत ही रॉन्ग है। अच्छा। जो वो ट्रीटमेंट कर रहे थे वो भी रॉन्ग था। तो इस तरह से मेरे 8 जानवर जो थे वो ज़ाया हो गए। फिर मुझे समझ आना शुरू हुई कि जो डॉक्टर्स हैं बेसिकली वो मुझे प्रॉपरली गाइड नहीं कर रहे हैं। मेरे जानवरों को मारने में इन डॉक्टर्स का बहुत बड़ा हाथ था। तो अब मुझे एक बात बताएं, आप दुबई से जैसे वापस आए
آپ کے دل میں کیسے خیال ہے کہ بس میں جانور لے کر آ جاؤں اور بس کام شروع کر دوں؟ سر ایکچولی میرا دبئی سے آنے سے پہلے ہی جب ہمیں دبئی میں کوارنٹائن کیا گیا تھا تو میں نے جب ویڈیوز دیکھی تھی تو میرا پلان اسی وقت بن چکا تھا کہ میں جب پاکستان واپس جاؤں گا تو میں ایک چھوٹے لیول کے اوپر ایک گوٹ فارمنگ سٹارٹ کروں گا، اس کا ریزلٹ دیکھوں گا، تو اس کے بعد میں اس بزنس کو جو ہے وہ ایکسپینڈ کروں گا۔ تو ڈاکٹروں نے جس طرح کے آپ کے ساتھ بہیویئر کیا اس کے ایکسپیرینس سے آپ کو اندازہ ہو گیا کہ کتنا آسان کام ہے؟ یہ ایکچولی اگر سمجھ کے کیا جائے کام تو اس سے آسان کام نہیں ہے، اگر نہ سمجھی میں کیا جائے وداؤٹ ایکسپیرینس جسے کہتے ہیں کہ تجربے کے بنا اس کو سٹارٹ کیا جائے تو اس سے مشکل کام نہیں ہے۔ بتا رہے تھے کہ آپ اس کو بڑے لیول پہ لے جانا چاہ رہے تھے۔ جی لیول پہ لیکن لینا چاہ رہا تھا کیونکہ جس طرح سے یوٹیوبرز اپنے جانوروں کو سیل کرنے کے لیے اس کو بہت ہی ایک آسان سا بزنس جو ہے وہ ایکسپلین کرتے ہیں اپنے یوٹیوب کے اوپر کہ دنوں میں اور ایک رات کے اندر آپ آپ کروڑ پتی بن جائیں گے اور یہ لاکھوں کا بزنس کریں اور کروڑ پتی بن جائیں، ایسا ممکن ہے لیکن اس کے لیے آپ کا تجربہ ہونا بہت ضروری ہے۔ اب تجربہ کس لیول پہ ہے آپ کا؟ الحمدللہ میں نے تقریباً 1 سال جو مار کھائی ہے اس میں نے بہت کچھ سیکھا ہے کہ جانوروں کو ٹریٹ کیسے کیا جاتا ہے، ان کی ڈائٹ کے حوالے سے اور ان کی جو میڈیسنز ہیں ان کو اس کے بارے میں نے کافی نالج الحمدللہ گین کیا خود سے، دھکے کھا کر کبھی اس کے پاس کبھی اس کے پاس اور کبھی اس کے پاس۔ اب میرا جو آگے کا جو پلان ہے، فیوچر پلان تھا وہ ہم آپ سے بعد میں پوچھیں گے۔ آپ نے مجھے ایک بات یہ بتائی تھی کہ آپ نے کہا تھا کہ آپ کسی چرواہوں کے پاس بھی جا کے آپ نے بہت کچھ سیکھا تھا۔ جی جو میرے نیبرہڈ کے اندر جو لوگ تھے، جو دیسی لوگ تھے جنہوں نے کچھ جانور رکھے ہوئے تھے، تو میں پھر ان ڈاکٹروں سے پیچھا چھڑوا کے میں پھر ان لوگوں کے پاس گیا، ان سے کچھ دیسی فارمولاز لیے اپنے جانوروں کو مینٹین رکھنے کے لیے۔ اچھا، انہوں نے کافی ہیلپ آؤٹ کیا مجھے، جس سے الحمدللہ اس کے بعد میرے کسی بھی جانور کو جو ہے وہ کوئی ایشو، چھوٹے موٹے ایشو چلتے رہے لیکن کوئی بھی نہ تو کسائی کو میں نے بیچا اور نہ ہی میرا کوئی جانور ایکسپائر ہوا۔ اب آپ کی کیا پوزیشن ہے جب آپ گوٹ لینڈ فارم میں اس وقت ٹریننگ حاصل کر رہے ہیں؟ گوٹ لینڈ جو ہے وہ ایک بہت ہی میں کہوں گا کہ ایک یونیورسٹی ہے، اور یہاں پہ آنے کے بعد میرے اندر جو خامیاں تھیں میں ان کو جو ہے وہ ان کو دور کرنے کے لیے جو ہے نا وہ آیا ہوں، اور الحمدللہ فرحان صاحب جو ہیں وہ ہمیں بہت ہی اچھے طریقے سے گائیڈ کر رہے ہیں کہ یہ جو جانور ہے ان کو جو ان کی کیئر ہے، ان کی خوراک کے حوالے سے اور ان کی میڈیسنز کے حوالے سے ان کو کیسے مینٹین رکھا جا سکتا ہے۔ گڈ۔ تو اب اگر آپ گوٹ فارمنگ سٹارٹ کریں گے تو کس لیول پہ سٹارٹ کریں گے؟ جی الحمدللہ جو میرا پلان تھا، جب میں نے فرحان صاحب سے پہلی میٹنگ کی تھی تو ان کو میں نے بتایا تھا میرا جو پلان ہے وہ ابھی سٹارٹنگ میں 50 جانوروں سے ہوگا، اور فرحان صاحب کا جو جواب تھا اس میں انہوں نے کہا تھا کہ جب آپ یہاں سے ٹریننگ کر کے جائیں گے تو انشاءاللہ تعالی آپ 100 جانوروں سے زیادہ کا سوچیں گے انشاءاللہ، اور بالکل ایسا ہی ہے کہ یہاں پہ کانفیڈنس لیول میرا اتنا ہائی ہو چکا ہے کہ اگر مجھے 200 جانوروں سے بھی سٹارٹ کرنا پڑے تو میں ایزیلی اس کو کر سکتا ہوں اور انہیں جو ہے وہ مینٹین رکھ سکتا ہوں۔ ناصر بھائی ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کو کامیاب کرے، ہم سب کو کامیاب کرے، جتنے بھی دوست ادھر ٹریننگ کے لیے آئے ہیں سب کو کامیاب کرے۔ گوٹ لینڈ فارم ایک پاکستان میں بہت اچھا پلیٹ فارم ہے ہم سب کے لیے جو گوٹ فارمنگ کرنا چاہتے ہیں، گوٹ فارمنگ کو شوق رکھتے ہیں، گوٹ فارمنگ کو آگے پروموٹ کرنا چاہتے ہیں، پاکستان کے نام کو بڑھانا چاہتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو کامیاب کرے۔ بیسٹ آف لک، ہماری سب کی دعائیں ناصر بھائی آپ کے ساتھ ہے۔ تھینک یو سو ویری مچ، تھینک یو سو ویری مچ۔